As you know, we are great believers in Lord Ram, and Lord Ram की कृपा है कि हमारे परिवार में सब ठीक है और सब खुशी और सब मंगल है. जय श्री राम. Jai Shri Ram, and I pray for all of you, your whole family, to always be happy. अब अंबानी फैमिली जो है, ये अंबानी फैमिली ये क्या कर रहे हैं? ये सिर्फ और सिर्फ सॉफ्ट पावर लेके आ रहे हैं. ठीक है जी. ये अब वो क्योंकि उन्होंने अपनी वो 3200 एकड़ जगह की एकड़ के अंदर वो सारे का सारा जो ये एनिमल रेस्क्यू वाला अपना उन्होंने बनाया हुआ है. आने वाले सालों में आपको टॉप पे मिलेगा. टॉप पे मिलेगा. जैसे इस टाइम दुबई है ना, दुबई है, ऐसे आपको इंडिया मिलेगा. हम सनातन में तो हम हर एक भगवान के भक्त हैं. हम सनातन धर्म के मानने वाले लोग हैं. मेरे घर में दादी जी और दादा बहुत धार्मिक थे. हमारे घर में सब, मैं, मेरे भाई, मेरे बहन. मेरा भाई बहुत बड़ा शिव भक्त है. मेरे पिताजी गणेश के. और मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो है वो इतना पैसा देने को तैयार है इंडियंस के हवाले से. वो एक कतरीना कैफ की एक थी, शूट था. हमने तो वही नहीं पसंद आया था. हमने कहा नहीं, ये पसंद नहीं है हमें. हमने तस्वीरें उतरवा दी थी उसकी. फेसबुक के ओनर हो गए, बिल गेट्स हो गए, ठीक है. अब जो है इंडियन ड्रेसेस में हमें नजर आ रहे हैं, मतलब उन्होंने कोई अपने मुल्क का कल्चर फॉलो नहीं करे, वो तमाम इंडिया के रंग में रंगे हुए हैं. आप इंडिया की लीग देख ले, क्रिकेट देख ले, सब जो इंडिया ने कहना वही लीग में होना है. तो आगे आपको ये इंडिया ही सारा कुछ मिलेगा. पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, उनके 32 सूबे हैं. तो वो ये जो हमारा स्टाइल है ना, हमारा स्टाइल बड़ा अजीब किस्म का है. हमें नहीं पता दुनिया में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है. हम अपनी बस दुनिया में मगन हैं और हम उस दुनिया से नहीं निकलना चाहते. बिकॉज अगर हम उससे निकलेंगे तो फिर देन हमें कौन समझदार कहेगा. पूरे पीएसएल के लिए ना एक जनमन एक मुंह पे तमाचा है कि करन पोलार्ड जो कि कराची किंग्स के अंदर अकेला ही बैट्समैन जो हमें छिक्के मारता हुआ नजर आ रहा था. ऑलरेडी कराची किंग्स के इतने बुरे हालात चल रहे हैं. दौरान मैच उन्होंने बोला कि भाई ठीक है, मुझे अंबानी साहब ने बुला लिया है, तो ठीक है, मुझे मेरे बाप दादा ने बुला लिया, मैं वहाँ जा रहा हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता. फिर ऐसे ही है. हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शाइला खान और आप देख रहे हैं नाइला पाकिस्तानी रिएक्शन. जैसे कि आपको मेरे बैकग्राउंड पे नजर आ रहा है, आज का सारा टॉपिक जो है इंडियन कुजीन्स के ऊपर होने वाला. आप देखें भारत की ये जो सॉफ्ट पावर है, मैं आई बिलीव जो सॉफ्ट पावर किसी मुल्क की होती है वो उतनी इंपॉर्टेंट होती है जितनी हार्ड पावर होती है. तो अभी प्रॉपरली शादी शुरू नहीं हुई, प्री वेडिंग गाला चल रहा है. प्री वेडिंग गाला के लिए 1200 वीआईपी गेस्ट को इनवाइट किया गया और इसका बजट 1000 से 1500. जामनगर में. और खाने की अगर बात करें तो 2500 खाने इन 3 दिनों के अंदर सर्व किए जाएंगे. पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो है वो इतना पैसा देने को तैयार है इंडियंस के हवाले से. वो एक कतरीना कैफ की एक थी, शूट था. हमने तो वही नहीं पसंद आया था. हमने कहा नहीं, ये पसंद नहीं है हमें. हमने तस्वीरें उतरवा दी थी उसकी. सो मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि ये जो हमारा स्टाइल है ना, हमारा स्टाइल बड़ा अजीब किस्म का है. हमें नहीं पता दुनिया में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है. हम अपनी बस दुनिया में मगन हैं और हम उस दुनिया से नहीं निकलना चाहते. बिकॉज अगर हम उससे निकलेंगे तो फिर देन हमें कौन समझदार कहेगा. आप देखें भारत की ये जो सॉफ्ट पावर है, मैं आई बिलीव जो सॉफ्ट पावर किसी मुल्क की होती है वो उतनी इंपॉर्टेंट होती है जितनी हार्ड पावर होती है. आप अमेरिका की हार्ड पावर इज़ नोन ग्लोबली, बट अमेरिका एवरी डे कीप्स ऑन वर्किंग ऑन इट्स सॉफ्ट पावर. पाकिस्तान का तो सॉफ्ट पावर का कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है ना. ठीक है जी. और ये जो चीज़ है, अब अंबानी फैमिली जो है, ये अंबानी फैमिली ये क्या कर रहे हैं? ये सिर्फ और सिर्फ सॉफ्ट पावर लेके आ रहे हैं. ठीक है जी. ये अब वो क्योंकि उन्होंने अपनी वो 3200 एकड़ जगह की एकड़ के अंदर वो सारे का सारा जो ये एनिमल रेस्क्यू वाला अपना उन्होंने बनाया हुआ है. तो वो वहाँ पे कहेंगे जी ठीक है जी, आप एनिमल रेस्क्यू सेंटर जो बना हुआ है जो अनंत अंबानी का है उसको कहते हैं वनतारा. ठीक है जी. स्टार ऑफ द फॉरेस्ट 3200 एकड़ पे है. 1200 एकड़ जो है वो हेक्टर बनता है वो, और उसके अंदर सारा कुछ है एनिमल्स की प्रोटेक्शन के हवाले से. और हर रोज़ नए ड्रेस कोड होंगे, नए बोर्ड्स होंगे. आपको आर्मी, जैसे मैंने थोड़ा तो पहले बता रहा था कि हेयर स्टाइलिस्ट, मेकअप आर्टिस्ट, सब कुछ होगा. सो ये आप जेहन में रखें
کہ دیٹس آل دا سافٹ پاور دے آر شیئرنگ ود دا ورلڈ. یہ سافٹ پاور ہے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ اس گست میں جو قطر کے پرائم منسٹر ہیں محمد بن جاسم التھانی، کیا ہم ایسی کچھ کر سکتے ہیں پاکستان میں؟ سوچیں بھی نہ. اس نے کہا کہ استاد جی یہ میں نے بیگ پیک کر لیا، ٹھیک ہے. میرے کپڑے شپڑے یہ وہ، تو میں جا رہا ہوں دین کی تبلیغ کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے کہ یار آپ دین اسلام قبول کرو. یہ آج سے 1350 سال پہلے کی بات ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے کوئی نصیحت کرے استاد جی کہ میں لوگوں کو مائل کر سکوں کہ یار تم بھی مسلمان ہو جاؤ. ٹھیک ہے. تو وہ جو استاد ہے نا، انہوں نے کہا تھا کہ بیٹا لوگوں کو اپنے دین کی طرف مائل کرنے کے لیے، دین کی دعوت دینے کے لیے تمہیں اپنی زبان کی ضرورت نہ پڑے. تمہاری باڈی لینگویج، تمہارا کردار ایسا ہو کہ لوگ کہیں یار مسلم ایسے ہوتے ہیں، میں کنورٹ ہوتا ہوں. اور اس کے بعد یار ہمارے دین میں یہ کہا گیا ہے کہ تمہیں اپنے دین کا پرچار کرنے کے لیے آپ کی زبان کی ضرورت نہ پڑے. زبان کی ضرورت سے مراد یہ کہ آپ لوگوں کے آگے فلسفے بیان نہ کرو، باتیں بیان نہ کرو. اور ہمیں یہاں پہ شوق یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں نہیں، میری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی. اور آج کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ کہہ رہے ہیں جی ہم نے تلواروں سے دین فتح وہ جو ہے نا پھیلانا ہے اور لوگوں کو مسلمان کرنا ہے. میں ڈل ہوں، ٹھیک ہے، میرے ابا صاحب پریتم سنگھ، ہم لوگ سکھ ہیں. اب جو مجھے پتا ہے وہ کسی انسان کے اس نے خلوص سلوک سے مسلمان ہو گئے، آپ کے جو بڑے ہیں. ہاں مجھے یہی پتا ہے. بٹ یہ جب میری ویڈیو اپلوڈ ہوئی آپ نے کی تو جو میرے انڈین فرینڈز ہیں ان کا نہیں یار، تمہارے فور فادر کے سر پہ تلوار رکھی گئی تھی. کیونکہ تب سارے سکھ جتنے بھی مسلمان ہوئے تھے ان سب کے سر پہ تلوار رکھی گئی تھی. ٹھیک ہے. اب میں اس کو ڈینائی تو نہیں کرتا، اور میں سیدھی سی بات ہے، پرانی بات ہے، بٹ میں کہتا ہوں مے بی ایسا کچھ ہوا ہو، مے بی. اب تلوار سے اب دین نہیں پھیلا سکتے. اور یہ جو لوگ ہیں جو مندر توڑ رہے ہیں، یہ وہ کر رہے ہیں، یہ ان لوگوں کی ہے آپ کہہ لو کہ کاپی کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے برے صغیر میں. میم دس از دا فرسٹ ٹائم آئی بلیو دیٹ ان سافٹ پاور دیر از، آپ انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ انڈیا کا مقابلہ سافٹ پاور میں نہیں کر سکتے. انڈیا از فار ہیڈ. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں سافٹ پاور کی میننگ کی نہیں پتہ. ہمیں سافٹ پاور، ہم نے اتنا ہارڈ پاور میں انویسٹ کر لیا ہے کہ ہم سافٹ پاور کی میننگ کے نہیں پتہ، اور ہم چاہتے ہی نہیں ہیں کہ سافٹ پاور کی کچھ جو ہونا ہو. اگر مکیش امبانی چاہتا تو یہ سارے کا سارا وہ کر سکتا تھا آرام سے، چھوٹی سی بیدنگ میں. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، لیکن نہیں انہوں نے کیا. کوئی کہہ رہا ہے جی ریحانہ نے 200 کروڑ روپے لیے، ٹھیک ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی ریحانہ نے کچھ اور لیا، کوئی کہتا ہے کچھ لیا. سو ریحانہ نے اتنا پیسہ کمایا ہے، بٹ اس امبانی جو دینا چاہتا ہے، ساری کی سارا انڈیا آج کیا کر رہا ہے؟ سارا کا سارا انڈیا آج صرف امبانیز کی بات کر رہا ہے. اینڈ دے شوڈ بی تھینک فل اینڈ ہیپی. ٹھیک ہے جی، کہ انٹرنیشنل جتنے بھی سٹارز ہیں وہ سارے کے سارے انڈیا کے اندر آئے ہوئے ہیں. India should be happy and thankful to Ambani, and Ambani should be thankful that he